अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ आज़ाद चाय वाला। इसको नीचे करते हैं। अच्छा, मुझे ना रिसेंटली शारजा में मीरपुर आज़ाद कश्मीर में एक यूनिवर्सिटी ने बुलाया था अपने आईटी डिपार्टमेंट से बात करने के लिए। फिर उन्होंने स्टार्ट की बात, फिर नहीं मुकम्मल हुई। तो उस दौरान मैं सोच रहा था कि इन बच्चों को मैं क्या कहूँ। पहले तो यूनिवर्सिटी ने गलती की मुझे बुला के, कुछ मैंने उनको बच्चों को सीधा बोलना यार डिग्री मत लो। नहीं मजाक कर रहा हूँ, ठीक है। डिग्री का मैं उनकी लाज रखता, मैं डिग्री नहीं कहता नहीं लो, लेकिन मैं उनको कह देता कि जी अगर आप उनको थोड़ा बहुत बताता कि डिग्री में उसकी अगर फुल अपना आईटी का फायदा उठाना है या यूनिवर्सिटी का फायदा उठाना है तो कैसे उठाते हैं। तो उनको यही कहता कि जी आप बिल गेट्स को देख लो, ये माइक्रोसॉफ्ट वाले, अपना ये एप्पल वाला जो था अपना स्टीव जॉब्स को देखो, जुकरबर्ग को देखो, फेसबुक वाले को, इन सब ने तकरीबन या स्कूल या कॉलेज या यूनिवर्सिटी में अपने वो जो है ना इनके पार्टनर्स वो उनसे मिले जिन्होंने इनका साथ दिया है। सो आप क्या है कि आप यूनिवर्सिटी में अगर जाते हो तो ये समझ लो कि आपने बोला कि मैं आईटी में काम करूंगा, ठीक है, मुझे आईटी में करियर बनाना, आईटी से पैसा कमाना है। तो इस तरह दूसरे लोगों ने भी यही कहा होगा, दूसरे बच्चों ने भी यही कहा होगा कि मुझे आईटी का शौक है। सो आप क्या है, आप एक सिमिलर माइंडेड बंदूक से आपकी उनकी सोबत में हो और आप वहां से पार्टनर उठा सकते हो। जी मैं और ये ना, मैं और शाहिद, मैं और आजाद जो है ना, हम अपनी क्या कहते हैं कंपनी खोलेंगे, उसकी क्या कहते हैं अपना आईटी की कंपनी खोलेंगे, हम कोई सोल्यूशन बनाएंगे, किसी का दरियाफ्त करेंगे, किसी का सोल्यूशन जो किसी प्रॉब्लम का हल निकालेंगे। ओके, सो दूसरा मैंने हिस्सा उनको क्या बताना था कि आईटी का जनरली जो मकसद होता है कि एक दुनिया की एक प्रॉब्लम को देखना और उसका फिर हल पहुंचाना, हल देना, अपना निकालना। रियलिटी में मिसाल आपको क्या देता हूँ कि कुछ 10-12 साल पहले हम जब पाकिस्तान से यूके फोन किया करते थे, अपना या यूके से पाकिस्तान फोन किया करते थे तो बहुत पैसे लगते थे और सिर्फ फोन पे बात हुआ करती थी। उससे अगर 5-10 साल पहले चले जाइए तो वो कैसेट नहीं होती, जिसे कैसेट बोलते हैं हम पंजाबी में, कैसेट या उर्दू में। तो जो कैसेट होती थी वो हम रिकॉर्ड किया करते थे, उसमें मैक्सिमम 20 मिनट हुआ करते थे और फिर वो कोई जा रहा है तो उसके हाथ थमाते थे और वो जाके वहां पे, और फिर सारी फैमिली एक रिकॉर्डर के आगे बैठ के ना सुना करती थी कि जी अस्सलाम वालेकुम, मैं बोल रहा हूँ ब्ला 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 ब्ला, ठीक है, सबको अस्सलाम वालेकुम। सो क्या है कि फिर उसके बाद वो वीडियो वाला आया, फिर अगेन वो बढ़ते थे, थोड़ा मजा आता था कि चलिए अब हकीकी वो देख रहे हैं, बंदे को देख रहे हैं। लेकिन अगेन वो महीने बाद पहुंच सकती है, 2 महीने बाद पहुंच सकती है और काफी उसमें दिक्कत हुआ करती थी। आज हम यूके से पाकिस्तान लाइव बात कर सकते हैं एंड एब्सोल्युटली फुल HD में। ये स्काइप को देख लो या अपना फेस टाइम को देख लो एप्पल की, हम एब्सोल्युटली लाइव बात करते हैं मुफ्त में, कोई प्रॉब्लम नहीं होती हमें। एंड सो ये क्या हुआ है कि एक प्रॉब्लम थी, उसका हल जो है निकाला गया। बेशक मुख्तलिफ लोगों ने, किसी ने एक हिस्सा डाला, किसी ने फोन दिया, किसी ने कैमरा डाला, सब, लेकिन हो तो गया ना। अब इसी तरह आपको देखना है आपके इर्द गिर्द कौन सी प्रॉब्लम है जिसको आप हल कर सकते हो, और आप जब हल करते हो उससे फिर पैसा आपने कमाना है, लोगों की मुश्किलात ठीक करनी है और पैसा कमाना है। सो जो मिसाल मैं देने वाला था वो ये थी कि पाकिस्तान में लाखों नहीं, मोस्ट लाइकली मिलियंस ऑफ हमारे पास गाय, बकरियां, बैल और भैंसे हैं, और उनमें से मेरे एक हैं जानने वाले मामून, उनकी 3 जो हैं भैंसें वो चोरी हो चुकी हैं, कहता गुम हो चुकी हैं, लेकिन हकीकत में क्या हुआ है कि वो चोरी हो चुकी हैं। और उनको एक तो ये मुश्किल है कि अब ज़ाहिर चोरी हो गई है, उनकी लागत, एक जो भैंस होती है वो 3-4 लाख की भी जा सकती है। तो फर्जन इनकी 3 लाख की अगर भैंसें थी एक, तो अब 9 लाख उनका नुकसान हो गया, ठीक। अब 9 लाख को बचने के लिए अगर मैं उनसे 6,000 मांगता या 3,000 मांगता एडवांस में, वो देते कि ना देते? जरूर देते। अब तो वो मुझे 1 लाख देने के लिए तैयार है अगर मैं उनकी भैंसें ला सकूं। मैं ला नहीं सकता, लेकिन अगर ये सोल्यूशन जो आपको मैं बताने वाला हूँ अगर किसी ने बनाया होता तो वो शायद भैंसें गुम ना होती या हमें बाद में मिल जाती। कल मैं जब मैं चला अपना एक है बाइट का फ्री जोन, वहां से मैं दुबई कोर्ट्स को चला, तो बेशक मुझे रास्ता पता है कि वो कहाँ पे है। मैंने गूगल मैप्स का इस्तेमाल किया। गूगल मैप्स ऐसी चीज है, सैटेलाइट नेविगेशन है, वो आपको रास्ता बताती है वहां पे पहुंचने के लिए कि जहाँ पे आपने जाना है। उसके अलावा वो जल्द से जल्द रास्ता बताती है और उसके ऑन टॉप ये बताती है कि रश कहाँ पे है और रश कहाँ पे नहीं है, ट्रैफिक जैम कहाँ पे है। वो इस तरह करती है क्योंकि हर बंदे के पास वो एंड्रॉइड फोन होता है और उस एंड्रॉइड फोन को वो ट्रैक करती रहती है, लगातार ट्रैक करती रहती है।
اور اس سے وہ کیا کرتی ہے, وہ آپ کو لائیو رپورٹ دیتی ہے کہ جی فلاں جگہ رش ہے, آپ یہ راستہ لے لو, وہ راستہ لے لو. اچھا, اسی کو استعمال کر کے آپ کو جو بھینسیں ہیں نا, یہ گائے بکری, ان پہ مال مویشی پہ نظر رکھنی ہے. اب میری جیب میں ایک سستا سا 1000 روپے کا فون ہے, 1000 روپے کے لگ بھگ ہے یہ. آپ کو اس کی ضرورت لینی ہے, لیکن یہ نیا والا نہیں آپ کو لینا. آپ دکان پہ چلے جو پرانا 200-300 کا آپ لو, جس کی کچھ نہیں جس کا بچہ, آپ کو وہ لینا ہے. اور اس کو اس میں سے وہ جو جی پی ایس ٹریکنگ والا جو سسٹم ہوتا ہے وہ نکالنا ہے. اس میں ایک پروگرام لکھنا ہے. پروگرام یہ لکھنا ہے کہ اگر مجھے کوئی ٹیکسٹ میسج ہوتا ہے, اس میں ٹیکسٹ میسج کیا ہو سکتا ہے, کالی بینس کہاں ہو, ٹھیک ہے, کالی بینس 1, کالی بینس 2, اس طرح کا میسج آپ بھیج سکتے ہو. اور جب کوئی بھیجنے والا ہوتا ہے وہ فوراً اس کو واپس اپنا جی پی ایس کوآرڈینیٹس دیتی ہے کہ جی میں فلاں جگہ پہ ہوں. ایک تو آپ کو واپس وہ جی پی ایس کوآرڈینیٹس بھیجتے ہیں, پھر آپ کو کیا کرنا ہے, وہ جو جی پی ایس کوآرڈینیٹس ہیں وہ گوگل میپس پہ دکھانے ہیں, تاکہ جو یا کمپیوٹر پہ دکھانے یا اپنا ایپ پہ دکھانے ہیں کہ جی میں ایگزیکٹلی کہاں پہ ہوں. آپ یہ بھی کہہ سکتے ہو کہ جی میں 1 میل وہاں پہ, 1 میل 200 فیٹ اس سائڈ پہ ہوں, 1 کلومیٹر اس سائڈ پہ ہوں, 200 میٹر اس طرف ہوں, یہ بھی آپ کہہ سکتے ہو, لیکن آپ کی اپنی مرضی. لیکن کم از کم اس کا کرنٹ جو لوکیشن ہے نا وہ آپ بتا دو. تو اس میں کیا ہے کہ وہ جو بیل ہے اس کی, اپنا گائے بھینس ہے, اس کی کالر پہ لگانی ہے چیز, اس کو واٹر پروف کرنا ہے, یعنی تاکہ اگر بارش ہوتی ہے یا نمی ہوتی ہے, صبح کی جو شبنم ہوتی ہے, اس سے وہ گیلا نہ ہو جائے, خراب نہ ہو جائے. پھر آپ کو اس کی بیٹری لائف ایکسٹینڈ کرنے کے لیے یہ جو کیلکولیٹر میں جس طرح سولر پینل ہوتے ہیں نا چھوٹے چھوٹے, وہ نکال کے اس کا استعمال کر کے ان کو دونوں کو کنیکٹ کر کے یہاں پہ لگانا, تاکہ اگر دن کی تھوڑی سی بھی روشنی ہوتی ہے وہ بیٹری مار نہ جائے. اور کیونکہ فون اپنا اس ایس ایم ایس کے علاوہ, جی پی ایس کے علاوہ اس کو کچھ نہیں استعمال کرنا, یہ بیٹری 1 مہینہ سے زائد نکل جائے گی, ٹھیک ہے, کیونکہ اس میں اور کوئی اس کی فنکشن کی ضرورت نہیں ہے. پھر آپ کو کیا کرنا ہے, اس چیز کو اچھا آپ ایک اور کیا کر سکتے ہو, آپ ایک حدود بنا سکتے ہو کہ جی 1 میل اس طرح کا ایک دائرہ لگا سکتے ہو کہ اگر گائے اس سے باہر گئی تو آٹومیٹکلی نا مالکان کو میسج بھیج دیا جائے, ان کو ایس ایم ایس کر دیا جائے, ٹیکسٹ میسج بھیج دیا جائے کہ جی میں اس دائرے سے باہر نکل رہی ہوں, ٹھیک. اچھا, اب کیا ہے کہ یہ تو ہوا ہی جس کی گم ہو گئی. اس کے علاوہ میرے چاچو کے جو ایک ملازم ہیں وہ آئے اور ہمیں سنا رہے تھے کہ 2 دن سے ان کی بینس نہیں مل رہی, اور یہ بینس دودھ دینے والی بینس ہے. سمجھ لیجئے کہ 2 دن کا پیسہ کتنا اس کا ضائع ہوئے گا, ان کا کتنا ضائع, ہزاروں میں نقصان ہوا ہوگا, کیونکہ وہ 2 دن انہوں نے اس کا دودھ نہیں لیا. سو اگین وہ بھی, ان سے بھی اگر میں 2-2 ہزار مانگوں فی مال مویشی تو وہ بھی دینے کے لیے تیار ہیں. اب 2000 نہیں تو 1000, بٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے لاکھوں ملینز کی اپرچونٹی ہے, یہ ملینز کی اپرچونٹی ہے. ملینز آف اینیملز صرف پاکستان میں نہیں, انڈیا میں ہم سے بھی زیادہ ہوں گے, افریقہ, برازیل, اگر دنیا میں بلینز کے حساب پہ ہوں گے جانور جن کو اس کالر کی ضرورت ہے. اور اگر سمجھ لو آپ $1 بھی کما رہے ہو نا, 100 روپے بھی کما رہے ہو, تو اپنا حساب خود لگا لو کہ ہاؤ مچ یو کین میک. سو اس کو چیپ, سستی مال مویشی کے لیے ٹریکنگ سسٹم بنانا ہے, ساتھ اس کے ایک ایپ بنانی ہے. میں سمجھتا ہوں اگر میں بناؤں تو مجھے زیادہ سے زیادہ 5 دن لگے اگر میں خود بناؤں, لیکن آئی ایم ٹو بزی ڈوئنگ مائی اون تھنگس. یہ آئیڈیا میں آپ پہ چھوڑ رہا ہوں, یہ ملک آپ کا بھی ہے, اینڈ آپ اس کو آپ کہتے ہو جی آئی ایم این IT ایکسپرٹ پاکستان کا. سو آپ کو IT کا شوق ہے تو جی بسم اللہ, اس کو شوق کو پورا کرو اور اپنا کوئی کام کی چیز بنا کے دکھاؤ. یہ آئیڈیا دینا ہی بڑی بات ہوتی ہے. مجھے ویسے حصہ چاہیے اس سے, آئیڈیا دینا ہی جو بڑی بات ہوتی ہے, ایک مشکل کو ڈھونڈنا ہی بہت بڑی بات ہوتی ہے. میں نے مشکل بھی ڈھونڈ دی, پرابلم بھی کا حل بھی بتا دیا آپ کو, ٹھیک ہے. سو آگے اگر آپ کہتے ہو کہ جی اب میرے سے نہیں ہوتی تو پھر جاؤ باہر میں, اوکے. تو یہ تھی جو میں نے تقریر ان سے کرنی تھی. میں کچھ اور بھی کہتا, لیکن یہ اتنا کافی ہے آپ کے لیے, ویڈیو لمبا ہو رہا ہے. اب میں جا رہا ہوں راسل خیمہ, مجھے وہ کیا کہتے ہیں جہاز کا لائسنس لینے ہیں, میں پائلٹ لائسنس لے رہا ہوں. وہ آپ کو بعد میں بتاؤں گا کیوں میں بولتا ہوں تجربہ نہیں, ایکسپیرینس, اسکل بندے کے پاس ہونا چاہیے. وہ میں علیحدہ ویڈیو بناؤں گا کہ میں پائلٹ لائسنس کیوں لے رہا ہوں, ٹھیک ہے. اپنا خیال رکھیے گا. میں ہوں آزاد چائے والا. اف یو لائک دا ویڈیو پسند آیا پاس آن کیجیے گا, ٹھیک ہے. خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جو کہتے ہیں جی میں IT کرتا ہوں, میں IT میں ہوں, میں IT پا رہا ہوں, خاص طور پہ وہ جو کہتے ہیں جی میں IT پا رہا ہوں, اوکے. اور جس نے بھی یہ سلوشن نکال لیا, اگر آپ مجھے کانٹیکٹ کرو گے تو پہلے 100% کام کرتا ہوا ہونا چاہیے, ٹھیک ہے.
and you should be able to travel somewhat through Islamabad या आज़ाद कश्मीर. होस्ट मैं करूँगा आपको, and I might be even interested in क्या कहते हैं, in investing in you. ठीक है, अगर आपको वो इनिशियल लगाना 1 लाख 2 लाख 3 लाख की जरूरत है, I'll do it, no problem. Okay, that's it. लेकिन I need to know कि आप वो सोल्यूशन बना सकते हो and repeat कर सकते हो. ये नहीं कि एक बना दिया बस, इसको रिपीट करो, कॉस्ट हम खुद ले आएंगे नीचे. अपना ख्याल रखिएगा. मैं हूँ आज़ाद चाय वाला. अस्सलाम वालेकुम.